तालीम याफ्ता नौजवानों को, यहाँ शहद की नदियाँ बहेंगी, यहाँ दूध की नदियाँ बहेंगी, लेकिन आज तक वो ऐसा हमने देखा नहीं। और अवाम मुखालिफ कानून, अवाम मुखालिफ आर्डर रोज़ बरोज़ हम देखते आ रहे हैं। इसकी हम मजम्मत करते हैं, क्योंकि हमारी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया ने हमें गारंटी दी है फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की, जिसमें ये हर एक शख्स को, जो भी हिंदुस्तान का रहने वाला हो, सिटीजन हो, उसको ये हक है कि वो किसी दबाव के तहत, किसी दबाव के बगैर कुछ भी बोल सकता है। डेमोक्रेसी पहली बात तो यह है कि डेमोक्रेसी का इन्होंने यहाँ जम्मू कश्मीर में जनाजा निकाल दिया। पहले तो असेंबली इलेक्शन नहीं हो रहे हैं, 2018 के बाद से आज तक कोई इलेक्शन असेंबली का नहीं हुआ। उसके बाद ये ढुंढूरा पीटते रहे कि हमने जी पंचायत के इलेक्शन किए, हमने जी म्यूनिसिपल कॉरपोरेशंस के इलेक्शन किए, म्यूनिसिपल कमेटीज के इलेक्शन किए, और अब उनका टाइम भी हो गया तो कोई इलेक्शन नहीं हो रहा है, उसको भी डिले किया जा रहा है, चाहे वो म्यूनिसिपलिटी हो, चाहे वो पंचायत इलेक्शन हो। तो अब एक ही बात ये कह रहे हैं कि अब यहाँ पार्लियामेंट का इलेक्शन होगा। कब होगा, होगा भी या नहीं होगा जम्मू कश्मीर में, वो हमें पता नहीं है। लेकिन जो ये कवानीन यहाँ रोज बरोज नाफिज किए जा रहे हैं, हम ये सोचते हैं कि ये अवाम मुखालिफ ये कवानीन है, अवाम मुखालिफ ये हुक्मनामे हैं। इन सब हुक्मनामों को, इन काले कवानीन को वापस किया जाए। आपको याद होगा, मुझे आपको कहने की जरूरत नहीं है, आपको याद होगा कि हमारी जब सरकार थी, जब 2015 में हमारी सरकार बनी, मुफ्ती मोहम्मद सईद साहब की सरकार बनी, मुफ्ती साहब चीफ मिनिस्टर बने थे, तो उस वक्त यहाँ जो हमारे फार्मर कम्युनिटी है, जो किसान भाई वहाँ आदियाना दिया करते थे। तो उस वक्त एक आर्डर गवर्नमेंट की तरफ से ये निकल गया, जो मुफ्ती साहब ने निकाला था, कि ये आदियाना अब खत्म हो जाएगा, अब कोई वसूली नहीं होती। लेकिन आज 8 साल के बाद हमें देखने को मिलता है कि 8 साल का पूरा जो आदियाना है वो वसूल किया जाता है किसान भाइयों से। तो मेरा ये मतलब है कि तंग किया जाता है यहाँ के लोगों को, यहाँ के किसान हों, यहाँ के रोजगार ये मुलाजिम हों, यहाँ के बेरोजगार नौजवान हों, सबको किसी न किसी तरीके से तंग किया जाता है। हार्टिकल्चर जो हमारा है, हार्टिकल्चर सेक्टर, ये हमारी बैकबोन है इस रियासत की, खासकर कश्मीर की। तो इसमें एक सहूलियत हमारी सरकार ने दी थी जब मुफ्ती साहब चीफ मिनिस्टर थे। उन्होंने इस वक्त टोल टैक्स उन्होंने माफ किया, उन्होंने ये क्या नाम है, इंटरवेंशन स्कीम एक राइज की थी, मार्केट इंटरवेंशन स्कीम। तो इन्होंने मार्केट इंटरवेंशन स्कीम भी खत्म कर, आपको पता है कि हार्टिकल्चर सेक्टर को ऑलरेडी धक्का लगा है पिछले 3-4 सालों में। पिछले साल भी बहुत से जो हमारे किसान भाई थे उनको नुकसान उठाना पड़ा, इस साल भी नुकसान उठाना पड़ता है। और हालत ये है कि उनको किसी न किसी तरीके से किसान भाइयों को तंग किया जा रहा है, जिसकी पुरजोर हम मजम्मत करते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए। तीसरा जो खास जबरदस्त मुद्दा है और आजकल का जो पहला मुद्दा है वो है बिजली। स्मार्ट मीटर उन्होंने लगाए, लोगों ने एहतजाज किया तो उनकी कोई सुनिए नहीं गई। स्मार्ट मीटर लग गए लेकिन बिजली न डाल। अनशेड्यूल्ड कटौती हो रही है, चाहे वो शहर हो, चाहे वो गांव हो, देहात हो, हर जगह इस वक्त 24 घंटे में सिर्फ 6 घंटे या 7 घंटे बिजली मिलती है। इवन जो स्मार्ट मीटर जहां लगे हैं वहां भी वही हाल है। दूसरी तरफ इन्होंने हाइक किया है, जो बिजली का फीस है उसमें हाइक किया, जो 200-250 रुपए बिजली का फीस था उसको बढ़ा के उन्होंने 900 किया, 1000 किया, 1200। तो इस वक्त लोग बड़े तंग आ चुके हैं, खासकर ये बिजली का जो जहां तक ताल्लुक है। तो जहां तक बेरोजगारी का सवाल है, आपको पता है कि हमारी जो रियासत इस वक्त है, जम्मू कश्मीर की रियासत है, तो मुझे लगता है कि फर्स्ट नंबर पर बेरोजगारी में। जहां भी इन्होंने रिक्रूटमेंट पॉलिसीज इन्होंने चेंज की, जो भी रिक्रूटमेंट आज तक हो गई SSRB के जरिए से, सारे रिक्रूटमेंट इन प्रोसेसेस में घोटाले हैं। चाहे वो ये फायर सर्विस हो, चाहे वो इंस्पेक्टर हो, चाहे वो कोई भी महकमा हो, जितने भी लिस्ट यहाँ से निकले उनको कालाधन करार दिया गया सिर्फ इस वजह से कि इनमें धांधलियां हुई है। किसने धांधली की?
وہ تو LG ایڈمنسٹریشن اس کا جواب دے کہ داخلی کس نے کی, کس کو سزا دی گئی, سزا کس کو دی گئی. سزا بے روزگار نوجوانوں کو دی گئی جو سلیکٹ ہوئے تھے, ان کو سزا دی گئی کیونکہ وہ لسٹ کالا دن ہو. تو میرا یہ مطلب ہے انہوں نے تجربہ گاہ بنایا ہے جموں کشمیر کو. ہر ایک اسٹیٹ میں بجلی آپ کو 100 یونٹ 200 یونٹ 300 یونٹ مفت ملتی ہے, اور ہم پروڈیوس کرنے والے ہیں. ہمارے پاس پروجیکٹس ہیں, بجلی کے پروجیکٹس ہیں. کہاں جاتی ہے بجلی وہ پتہ نہیں, وہ دوسرے اسٹیٹس کو دی جا رہی ہے. اور ہماری جو یونین ٹیریٹری ہے, اس یونین ٹیریٹری میں لوگ ترس رہے ہیں کہ ہم بجلی کا چارہ دیکھیں. تو اس کا یہی مطلب ہے کہ مجھے لگتا ہے دوسری طرف سے BJP والے ہیں جو یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ یہاں تعمیر و تاریخی ہو گئی, اور ہر ایک محکمے میں اس وقت گھٹالے ہی گھٹالے ہیں. جل جیون مشن لے لو, ہزاروں کروڑ کے گھٹالے اس میں, جو ہم نے نہیں کہا ان کے آفیسر نے کہا, اس میں گھٹالا ہے. یہ جو ہم اسمال سٹیز دیکھ رہے ہیں, اسمال سٹی پروجیکٹس دیکھ رہے ہیں, ان میں گھٹالے. کل ہی میں سن رہا تھا کہ جتنے بھی جو بسز انہوں نے لائی ہیں, ای بسز جس کو نام دیا گیا ہے, ای بسز ان میں گھٹالا ہے. ان کو چلانے والے, ان کے کنڈکٹر وہ باہر سے لائے گئے ہیں. کیا یہاں بے روزگار نہیں ہے؟ کیا یہاں ہمارے دوست, ہمارے بھائی, ہمارے جو اور لوگ ہیں وہ نہیں چلا سکتے وہ بسز, وہ کنڈکٹر نہیں بن سکتے؟ مطلب یہی ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ انہوں نے ٹھان لیا ہے کہ جموں کشمیر کے لوگوں کو طرح طرح سے تنگ کیا جائے, اور جس کی ہم پرزور مذمت کرتے ہیں, ہماری جماعت مذمت کرتی ہے. مجھے لگتا ہے کہ ان کو یہاں جمہوریت کا تو انہوں نے جنازہ ہی نکال دیا, جمہوریت کا تو نام و نشان انہوں نے نہیں رکھا جموں کشمیر میں. پارلیمنٹ کے الیکشن کے لیے تیاریاں کر رہی ہیں. باقی 5 اسٹیٹس میں جہاں پر اس وقت الیکشن چل رہا ہے, وہاں پہ تیاریاں ہو رہی ہیں, وہاں سرکاریں بنیں گی, عوامی سرکاریں بنیں گی. لیکن کیوں محروم رکھا گیا ہے جموں کشمیر کو؟ اس کا جواب دینا چاہیے LG ایڈمنسٹریشن کو بھی اور نریندر مودی سرکار کو. تو مجھے لگتا ہے کہ یہاں کے جو یونٹ جو ہے BJP کا, وہ خاموش تماشائی بنے بیٹھے ہیں. ان کو تو یہ مطلب ہی نہیں ہے لوگوں سے. وہ تو اپریشیٹ کرتے ہیں, یہ جو جتنے بھی کالے قانون یہاں لاگو کیے جاتے ہیں ان کو وہ اپریشیٹ کرتے ہیں. ہم اس کی بھی مذمت کرتے ہیں کہ ان کو, وہ تو یہاں کے باشندے ہیں نا, ان کو یہاں کے لوگوں کی بات کرنی چاہیے. وہ تو یہاں کے لوگوں کی بات کرنے کے بجائے وہ اپریشیٹ کرتے ہیں ایسے جو اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں, جو BJP سرکار کی طرف سے اقدامات ہو رہے ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. کم سے کم یہاں کے لوگوں کو سہولیت دی جائے, یہاں کے لوگوں کو آرام سے رہنے دیا جائے, یہاں کے لوگوں کے جو بنیادی حقوق ہیں ان کو بحال کیا جائے. تھینک یو.